हेलो। आज के इस तफसीली जायजे में हम एक बहुत ही ज़बरदस्त और जदीद मिलिट्री टॉपिक की गहराई में जाने वाले हैं। हम मई 2025 में इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान रिपोर्ट होने वाली एक फ़िज़ाई जंग का जायज़ा लेंगे। और हाँ, यहाँ हमारा मकसद किसी की तरफदारी करना बिल्कुल नहीं है, बल्कि दी गई रिपोर्ट्स और आर्टिकल्स की बुनियाद पर बिल्कुल गैर जानिबदाराना अंदाज में ये समझना है कि ये मल्टी डोमेन वॉरफेयर आखिर है क्या और मिलिट्री टेक्नोलॉजी आजकल कितनी हैरत अंगीज तेजी से बदल रही है। ये जायजा दरअसल इन तमाम पेचीदा मिलिट्री इस्तिलाहात को बहुत ही सादा अंदाज में समझने में मदद देगा। ठीक है, तो आइए जल्दी से देखते हैं कि आज हम किन चीज़ों को कवर करने वाले हैं। सबसे पहले मई 2025 की फ़ज़ाई जंग, फिर किल चेन का तज्ज़िया, मल्टी डोमेन शिफ्ट, साइबर और स्पेस का गलबा और आखिर में जंग के मुस्तकबिल पर एक नज़र। सेक्शन 1, मई 2025 की फ़ज़ाई जंग। चलें सीधा इस इवेंट की तरफ चलते हैं। तो सोर्सेज बताते हैं कि 7 मई 2025 की सुबह पाक भारत सरहद पर एक ज़बरदस्त फ़ज़ाई टकराव हुआ। ज़रा इस सूरत-ए-हाल का तसव्वुर करें। एक तरफ इंडिया का बड़ा स्ट्राइक पैकेज है, जिसमें डिसॉल्ट राफेल समेत लगभग 72 फाइटर जेट शामिल हैं, और दूसरी तरफ पाकिस्तान एयरफोर्स के महज 42 तैयारे हैं, जिन्होंने मुबैना तौर पर घात लगाने या एम्बुश की हिकमत अमली अपनाई हुई थी। बज़ाहिर नंबर्स के लिहाज से ये बिल्कुल एक गैर मुतवाज़न मुकाबला लग रहा था। लेकिन यहीं पर ये 6 का हिस्सा सामने आता है। आर्टिकल के मुताबिक इस मुबैना एम्बुश का नतीजा ये निकला कि 6 इंडियन एयरफोर्स के तैयारे मार गिराए गए। और हैरानी की बात यह है कि ये सब किसी भी फरीक के बॉर्डर क्रॉस किए बगैर हुआ। रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि इंडिया के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अनिल चौहान ने तैयारे गिरने का इतराफ़ तो किया, लेकिन उन्होंने उसकी वजह गहरे ऑपरेशनल मसाइल को करार दिया। सेक्शन 2, किल चेन का तज्ज़िया। अब जरा इसके तकनीकी पहलू को समझते हैं कि ये सब हुआ कैसे। सबसे पहले तो इस बुनियादी टर्म को क्लियर कर लेते हैं, यानी BVR या बियॉन्ड विजुअल रेंज। हम सब जानते हैं कि आजकल के जेट्स पुरानी फिल्मों की तरह एक दूसरे को देखकर डॉग फाइट नहीं करते। दरअसल ये लड़ाई मीलों दूर से लड़ी जा रही थी, जिसमें तैयारे मुकम्मल तौर पर अपने एडवांस्ड रेडार्स और एन्क्रिप्टेड डेटा लिंक्स पर भरोसा कर रहे थे। तो यहाँ सबसे अहम नुक्ता ये है कि आखिर ये किल चेन है क्या। दरअसल ये वो स्ट्रैटेजी है जिसने मुबैना तौर पर पाकिस्तान एयरफोर्स को ये सलाहियत दी कि वो मुखालिफ को उलझा दे। किल चेन एक ऐसा मुनज़्ज़म मिलिट्री कॉन्सेप्ट है जिसमें टारगेट का पता लगाना और इसे हिट करना शामिल होता है, लेकिन इसमें फैसला करने का वक्त इंतहाई कम, यानी सुकड़ कर रह जाता है। रिपोर्ट के मुताबिक यही वो जाल था जिसने मुखालिफिन की सूरत-ए-हाल से आगाही को बिल्कुल ब्लाइंड कर दिया। इस किल चेन के 3 बिल्कुल सीधे से मराहिल हैं। पहला डिटेक्ट, यानी खतरे का खोज लगाना। दूसरा ट्रैक, यानी मुसलसल नज़र रखना कि हदफ जा कहाँ रहा है। और तीसरा इंगेज, यानी इसे न्यूट्रलाइज कर देना। सुनने में ये मिलिट्री जार्गन लगता है, लेकिन बुनियादी तौर पर ये इन्हीं 3 कदमों की गेम है जिसने इस पूरी कार्रवाई का मुबैना फैसला किया। सेक्शन 3, मल्टी डोमेन वॉरफेयर की जानिब मुंतकली। जाहिर है इतनी जदीद सलाहियत रातों रात तो नहीं बनती। रिपोर्ट्स बताती हैं कि इस पूरे सिस्टम की बुनियादें काफ़ी पहले रखी जा चुकी थीं। 2021 में एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की क़यादत में कमांड लेवल पर तंजीम 9 शुरू हुई। साइबर, स्पेस और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के लिए बाकायदा अलग कमांड्स बनाई गईं। और फिर 2025 में 7 मई की इस जंग ने इस नए मल्टी डोमेन कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिकली वैलिडेट कर दिया। अब ज़रा रिवायती और जदीद जंगी नज़रिए का फ़र्क देखें। पहले सारी बात जहाज़ों की तादाद और अलग-अलग कमांड्स की होती थी, लेकिन जदीद मल्टी डोमेन नज़रिया बिल्कुल ही अलग चीज़ है। ये इंटीग्रेटेड नेटवर्क्स, साइबर और स्पेस सपोर्ट और रियल टाइम डेटा लिंक्स का खेल है। यानी अब ताकत का असल पैमाना जहाज़ों की तादाद नहीं रही, बल्कि ये है कि आपके डिजिटल सिस्टम्स कितने ज़बरदस्त तरीके से आपस में कनेक्टेड हैं। और इस इंज़माम या इंटीग्रेशन में क्या क्या शामिल है? स्पेस ऑपरेशंस, साइबर वॉरफेयर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ड्रोन्स, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, ये सब एक ही क्लाउड बेस्ड नेटवर्क पर हैं। सोर्स के मुताबिक नेशनल ISR और इंटीग्रेटेड एयर ऑपरेशन सेंटर ने इन सब को इस तरह मिलाया कि सेंसर्स, शूटर्स और फैसला करने वाले सब एक ही पेज पर आ गए, बिल्कुल एक स्मूथ मशीन की तरह। सेक्शन 4, साइबर और खलाई गलबा
یعنی وہ جنگ جو فزیکلی نظر نہیں آتی لیکن سب سے اہم ہے۔ ایویشن ایکسپرٹ ایلن وارنز کی رپورٹ کے مطابق یہ واقعی حیران کن ہے کہ پاکستان کی اسپیس کمانڈ نے مبینہ طور پر انڈین ایئر فورس کے 3 سیٹلائٹس کا کنٹرول لے کر ان کے کمیونیکیشن لنکس کاٹ دیے اور جی پی ایس سگنلز کو بالکل بلائنڈ کر دیا، اور اسی وقت پاکستانی پائلٹس کو اپنے محفوظ مواصلاتی سسٹم کے ذریعے ایک پوری کلیئر ریکگنائزڈ ایئر پکچر براہ راست کاکپٹس میں مل رہی تھی۔ اور یہ سلائیڈ اس سائبر اٹیک کے اسکیل کو بخوبی واضح کرتی ہے۔ رپورٹ کا حیرت انگیز دعویٰ ہے کہ ایک کوارڈینیٹڈ حملے کے ذریعے انڈیا کے 96% اہم سسٹمز اور سوشل نیٹ ورکس مفلوج ہو گئے اور بمشکل 4% ہی چلتے رہے۔ مطلب اس اٹیک نے ریلوے، بینکس اور ایئر لائنز تک کے سسٹمز کو ہلا کر رکھ دیا۔ یہاں یہ 70% کا ہندسہ ذرا غور طلب ہے۔ سورس کا خاص دعویٰ ہے کہ اس سائبر حملے کا امپیکٹ اتنا وسیع تھا کہ انڈیا کے 70% پاور گرڈ سٹرکچرز متاثر ہوئے۔ جموں کشمیر سے لے کر مہاراشٹر تک پورے انفراسٹرکچر کو ڈی اسٹیبلائز کر دیا گیا۔ اس ٹیبل پر ذرا نظر ڈالیں، یہ صرف ملٹری سپیس تک محدود نہیں تھا۔ اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ مبینہ طور پر 100 انڈین تنظیموں کو نشانہ بنایا گیا اور 4400 آئی سی ٹی ایلیمنٹس متاثر ہوئے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ ان اہم سروسز کو واپس بحال کرنے میں کئی دن لگ گئے۔ یہ دکھاتا ہے کہ اس کولیٹرل ڈیمیج کی رینج کتنی زیادہ تھی۔ اس پوری سچویشن کو سمجھنے کے لیے ایئر مارشل ریٹائرڈ عاصم سلیمان کا یہ کال بالکل پرفیکٹ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہوا میں چلائی جانے والی پہلی گولی دراصل سائبر ہوتی ہے، اور اس کا مطلب بالکل سمپل ہے۔ کوئی بھی فزیکل میزائل فائر ہونے سے بہت پہلے ہی ایڈوانسڈ مالویئر استعمال کر کے پائلٹس کو ڈیسیژن میکنگ میں بری طرح کنفیوز کر دیا گیا تھا۔ اور ڈیفنس انٹیلیجنس ایکسپرٹ گیرتھ جیننگز بھی بالکل یہی کہتے ہیں۔ ان کی اسیسمنٹ کے مطابق آج کے ہائی تھریٹ انوائرمنٹ میں الیکٹرانک وارفیئر کوئی لگژری یا آپشن نہیں رہا۔ اگر آپ نے اس طرح کی متنازع فضائی حدود میں سروائیو کرنا ہے تو یہ ایک مطلق اور لازمی ضرورت بن چکی ہے۔ سیکشن 5، جنگ کا مستقبل۔ اب ذرا ان سب چیزوں کے بڑے جیو پولیٹیکل اثرات پر بات کرتے ہیں۔ یہ جو 7-0 کا دعویٰ کیا گیا ہے، سورسز اسے صرف ایک چھوٹی سی ٹیکٹیکل جیت کے طور پر فریم نہیں کر رہے ہیں، بلکہ اسے ایک نئے ڈیجیٹل دور کی تصدیق سمجھا جا رہا ہے، جہاں ایک اسٹرانگ انٹیگریٹڈ نیٹ ورک جہازوں کے بڑے فلیٹ کو بآسانی مات دے سکتا ہے۔ اب اس سلائیڈ پر جو سب سے دلچسپ بات ہے وہ ایلن وارنز کا یہ تبصرہ ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ پاکستانی آنکھیں ہر جگہ موجود تھیں۔ مطلب بیٹل سپیس میں سرویلنس اور ٹریکنگ کا لیول اس قدر کمال کا تھا کہ کچھ بھی چھپا ہوا نہیں تھا۔ ڈیٹا اور انفارمیشن کی اسی برتری نے پورے کھیل کا نقشہ بدل دیا۔ اس سب کا جیو پولیٹیکل امپیکٹ کیا ہوا؟ آرٹیکل کنکلوڈ کرتا ہے کہ اس نے سفارتی سطح پر بہت گہرا اثر ڈالا۔ اس نے یہ بات ثابت کر دی کہ ماڈرن ڈیٹرنس اب صرف بارڈرز پر نہیں بلکہ ڈیجیٹل مہراج پر بھی بنتی ہے۔ یہاں تک کہ اس وقت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ان طیاروں کے نقصان کا ذکر کرنے سے اس سائبر انٹیگریٹڈ ایئر پاور کے عالمی بیانیے کو مزید تقویت ملی۔ تو اس پورے جائزے کے بعد یہ ایک بہت بڑا اور سوچنے والا سوال ذہن میں آتا ہے، کیا واقعی آنے والے کل کی جنگوں میں ایک پاورفل ڈیجیٹل گریڈ فزیکل جہازوں کے بڑے بیڑے سے زیادہ اہم ہوگا؟ سائبر اور اسپیس کی یہ غیر مری جنگیں مستقبل کے عالمی تنازعات کا فیصلہ کیسے کریں گے؟ یہ واقعی ایک ایسا سوال ہے جو دفاعی حکمت عملی کو ہمیشہ کے لیے بدل دے گا۔ ہمارے ساتھ اس جائزے میں شامل ہونے کا بہت شکریہ۔